अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज सफ़ी विद यू। दोस्तों माशाल्लाह से आज हमारी 8वीं किस्त स्टार्ट हो रही है, जो हमारा सिलसिला चल रहा है लीडरशिप लेसन्स फ्रॉम द लाइफ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है नॉट विलिंग टू कॉम्प्रोमाइज ऑन हिज मैसेज। जी हाँ दोस्तों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में कभी भी अपने मैसेज के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, और यही एक ख़ास क्वालिटी होती है लीडरशिप की। और मैं तो हमेशा कहता हूं कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आती है तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीडरशिप की बात की जाती है। तो इसमें हमें पहले देखना पड़ेगा कि कौन से मेजर ऑप्शंस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौजूद थे। तो उनके पास जो पहला ऑप्शन मौजूद था वो ये था कि कुरैश ने उनको कहा था कि आप किंगशिप हम आपको दे देते हैं, और फिर अगर वो किंगशिप ले लेते तो फिर उसके बाद वो चेंजेस कर सकते थे वहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता। दूसरा ऑप्शन ये था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते और फिर ग्रेजुअली चेंजेस की बात करते। और तीसरा ऑप्शन ये था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ के जो सोशल एविल्स थे उनके साथ रब्ता करते और फिर एक सोशल रिफॉर्मर बन जाते, और उसकी बुनियाद के ऊपर वो आहिस्ता आहिस्ता वहाँ लोकल सपोर्ट हासिल करते और फिर ग्रेजुअली चेंजेस की बात करते। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसा मैं आपको पहले बता चुका हूँ पिछली किस्त में, कि जब अंबिया की दावत की बात आती है तो उसमें मैंने 6 पॉइंट आपको वाजे किए थे, जिसमें कुछ ख़ास ये थे कि नबी हमेशा डायरेक्ट मैसेज देते हैं, क्लियर मैसेज देते हैं, उसमें कोई फ़िलॉसफी नहीं होती, वो सिर्फ़ और सिर्फ प्लेजर ऑफ अल्लाह के लिए होता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तमाम अंबिया की तरह डायरेक्ट मैसेज दिया, क्लियर मैसेज दिया, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया और बिल्कुल अपनी बात पर कायम रहे। तो ये सबसे पहली बेस थी जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपनी ज़िंदगी में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। और यहीं से प्रूफ होती है उनकी डिवाइन नेचर, उनकी डिवाइन गाइडेंस और उनका तवक्कल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर। इसके आगे अगर हम बात करें तो उसमें हम ये देखते हैं, देखिए मैं यहाँ एक मिसाल देना चाहूँगा। जब हम मक्का पहुँचते हैं तो मक्का से पहले एक शहर आता है, उसको कहते हैं ताइफ। अगर आप में से कोई गया होगा तो उसको पता होगा। अच्छा, ताइफ में जो है ना वो सबसे बड़ा मिकात है, यानी कि वहाँ से लोग एहराम बांधते हैं और आगे जाते हैं। वैसे तो मुख्तलिफ एरियाज से मुख्तलिफ मिकात आते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा मिकात है वो ताइफ के शहर में आता है। अच्छा, यहाँ मैं कुछ ऐड करूँ, पता है जब मैं बजाते खुद जाता हूँ तो 10-12 घंटे की ड्राइव के बाद ताइफ पहुँचता हूँ, तो इतना ज़्यादा इंसान थक चुका होता है और जागा हुआ भी होता है, लेकिन वहाँ जाते ही जैसे ही आप एहराम बांधने के लिए उतरते हैं और वहाँ पे आपको नमाज़ पढ़नी होती है, तो ऐसी एक एनर्जी आपके अंदर आ जाती है कि बिल्कुल आप डिफरेंट फील करते हैं। और फिर वहाँ से 1 घंटे 1.5 घंटे की ड्राइव के बाद फिर मक्का आ जाता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो ताइफ का मुकाम था, वहाँ पर एक ट्राइब था, एक कबीला था, उसका नाम था बनु थकीफ़। अच्छा, उस कबीले ने क्या कहा? उसने कहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि हम आप जिस रिसाले की बात कर रहे हैं, वो कुरान शरीफ को रिसाला उन्होंने पुकारा, हम उसको कबूल कर लेंगे, लेकिन हम ये ज़कात नहीं देंगे। जो आप ये जो ज़कात की बात कर रहे हैं ना, हम ये नहीं दे सकते। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? उन्होंने फरमाया कि दोज हु सेपरेट सला फ्रॉम ज़कात आर नॉट मुस्लिम्स। सला कहते हैं नमाज को, जो नमाज और ज़कात को जुदा करे वो मुसलमान नहीं है। अच्छा, वहाँ जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे उन्होंने कहा कि आप अपने स्टैंस के ऊपर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएं, तो उससे ये होगा कि ये लोग, इस वक्त आपको तो शदीद ज़रूरत है कि लोग इस्लाम में शामिल हों, तो ये लोग इस्लाम में आ जाएंगे और बाद में ज़कात भी देना शुरू कर देंगे। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, ना अपने मैसेज पर, ना दीन की किसी बात के ऊपर भी। यहीं पर मैं ऐड करूं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जब वो खलीफा बने तो उन्होंने ऐलान जंग किया उन लोगों के ख़िलाफ़ जो कि ज़कात देने को रिफ्यूज़ कर रहे थे। तो लोगों ने बोला आप मुसलमानों के ख़िलाफ़ कैसे ऐलान जंग कर सकते हैं? तो उन्होंने ये कोट किया कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो ज़कात को अलग करे इस्लाम से वो मुसलमान नहीं है। देखें, यहाँ इस बात को समझे, जैसे बहुत सारे लोग हैं नमाज नहीं पढ़ते लेकिन वो नमाज से इनकार नहीं करते, तो वो मुसलमान तो है ना, क्योंकि
جو احکام قرآن میں موجود ہے اگر کوئی اس سے انکار کر دے تو وہ مسلمان نہیں ہے. اور عمل نہ کرنا اور انکار کرنا دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے. اس کے آگے جب میں بات کروں تو دیکھیں کوئی بھی لیڈرشپ ہوتی ہے نا، اس کو سب سے زیادہ ڈیمیج اس وقت ہوتا ہے جب لیڈر اپنے پرنسپل سے ہٹ جائے. اور جب وہ اپنے پرنسپل سے ہٹ جاتا ہے تو اس کی بات کی جو سگنیفیکنس ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو یہ لیڈرشپ کی خاص کوالٹی ہوتی ہے جس کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم ذات مبارکہ میں دیکھیں، ان کی لائف میں دیکھیں تو کبھی بھی انہوں نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا اپنے میسج کے اوپر. اسی لیے اتنے سال گزرنے کے بعد بھی آج ہم اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں اس ذات کے اوپر، ان کے نام کے اوپر، بلکہ میں تو یہ بولوں گا. اچھا، اس سے آگے اگر ہم دیکھیں اس کو مثال کس طرح دیتے ہیں. He was not willing to compromise, he was not willing to water it down, and he was not willing to dilute on his message. ایسے ورڈز استعمال کیے گئے ان کی اس تعریف میں، یہ کہہ سکتے ہیں آپ کہ اس موقع کے اوپر کہ انہوں نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا اپنے میسج پر. حالانکہ پتہ ہے ان کے اوپر بہت ہی زیادہ سائیکولوجیکل پریشر بہت تھا. کس طریقے سے؟ کیونکہ ان کی جو فیملی تھی اور وہاں کے جو لوگ تھے وہ تو پولیتھزم میں تھے نا، اور ان کے اتنے بدھ مت تھے اور بہت سارے بت تھے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مونوتھزم کی بات کرتے تھے کہ ایک اللہ کی ذات ہے. اب یہاں آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر آفر دی کہ ہم آپ کو پاور دے سکتے ہیں، وومن دے سکتے ہیں، پیسہ دے سکتے ہیں، سب کچھ دیں گے، لیکن آپ دعوت چھوڑ دو. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم آپ کے خدا کو مان لیتے ہیں، آپ بھی ہمارے خداؤں کو مان لو. کیونکہ وہ تو پہلے ہی اتنے سارے خدا کو مانتے تھے تو انہوں نے سوچا ایک اور ایڈ کر لیں گے، کیا ہو گیا. اور ان کا تم بھی ہمارے خدا کو مان لو، تو اس پر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریجیکٹ کر دیا. اس کے بعد جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، جب انہوں نے بات کری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ایک بہت ہی مشہور جملہ ہے جو آپ ہمیشہ سنتے ہیں. اس وقت اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر میرے ایک ہاتھ پر چاند اور دوسرے ہاتھ پر سورج بھی رکھ دیا جائے تو میں اپنے اس میسج سے نہیں ہٹوں گا. تو یہاں سے آپ دیکھیں کیا لیول تھا اپنے سٹانس کے اوپر رہنے کا، کیا ان کی سمجھ لیں اسٹرینتھ تھی، کیا پاور تھی، کیا اللہ کی رضا کے لیے محبت تھی کہ ذرہ برابر اپنے میسج سے کمپرومائز نہیں کرنا تھا. اس کے آگے اگر ہم دیکھیں، جب بھی کوئی لیڈر اپنے میسج کے اوپر بینڈ ہو جائے اور اس سے ہٹ جائے تو اس کی سگنیفیکنس ختم ہو جاتی ہے. بات میں نے ابھی آپ کو بتائی تھی. اور یہی آج کل کے، اسی لیے تو ہم لیڈرز کو اتنا زیادہ فالو نہیں کرتے یا لوگ اس کے فالوور ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے سٹانس سے ہٹ جاتے ہیں، وہ اپنی بات پر قائم نہیں رہتے. تو اسی لیے یہ یہاں سمجھنے کا فرق ہے کہ ایکسٹرا آرڈنری لیڈرشپ جو ہم بات کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کی یہ صرف ایک کوالٹی آج میں آپ کو بتا رہا ہوں تھوڑی ڈیٹیل میں. اب دیکھیں اس میں ایک مثال دیتے ہیں نا کہ a tiger walks alone and sheeps lots of company. شیپس جو ہوتی ہیں ان کے پاس بہت ساری کمپنی ہوتی ہے، لیکن ٹائگر ہمیشہ واک کرتا ہے لون. تو اسی وجہ سے، اسی میسج پر قائم رہنے کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت دفعہ لونلی بھی ہوئے اور ان کو بہت مشکلات کا سامنا بھی ہوا، لیکن ان سب چیزوں کے باوجود وہ کبھی بھی اپنے میسج سے نہیں ہٹے. اچھا، اگر آپ چاہتے دیکھیں طائف کی میں نے بات کری تو میں یہاں ذرا سا آپ کو ایڈ کر دوں. طائف ہو گیا، روزہ مبارک ہو گیا اور حرم ہو گیا. میں لاسٹ رمضان جب گیا تھا تو میں نے وہاں کی چھوٹی چھوٹی کچھ کلپس بنائی تھی اور اس کو ایڈ کر کے ایک ویڈیو بنائی تھی. آپ چاہیں تو وہ میرے چینل پر دیکھ سکتے ہیں، صفی اللہ وسیع اللہ. تو اس میں بڑا آپ کو کلوز لک وہاں کا مل جائے گا. تو دوستو، جو کچھ ہم نے آج سنا اور پڑھا، اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں ہمیشہ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان باتوں کو لازمی کسی ایک نہ ایک شخص کے ساتھ ضرور شیئر کریں. ہو سکتا ہے کوئی کسی کو اس سے فائدہ ہو جائے اور ہم سب کو اس کا بہت اجر و ثواب نصیب ہو. آپ کا دوست صفی اللہ. السلام علیکم.